अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपकी खिदमत में एक नई कहानी लेकर हाजिर हुई हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और हमें कमेंट में ये ज़रूर बताएं आपको हमारी कहानी कैसी लगी। मैं अपनी कहानी की आगाज़ कर रही हूँ। कहानी का उन्वान है चांदनी, एक बकरी की कुर्बानी। राजस्थान के एक छोटे से गांव में सब्ज खेतों, चहकते परिंदों और नेक दिल लोगों से भरा हुआ था। उसी गांव में एक मेहनती किसान रहते थे जिसका नाम हाजी हनीफ था और अपनी बीवी उम्मे ज़ैनब और 2 बच्चों अली और फातिमा के साथ रहता था। वो लोग गरीब ज़रूर थे मगर दिल के बहुत अमीर थे। ईद उल अज़हा के मौके पर कुर्बानी करना उनके लिए ख्वाब जैसा होता था, मगर हनीफ साहब हमेशा कोशिश करते थे कि वो सुन्नत इब्राहिम को दिल से अदा कर सके। एक दिन हाजी हनीफ साहब का शहर से गुज़र हुआ तो उन्हें एक बहुत ही खूबसूरत सी बकरी पसंद आई। उन्होंने वो बकरा खरीद लिया और अपने घर ले कर के आ गए, जिसके कान लंबे, आंखें मासूम और रंग ऐसा जैसे चांदनी थी। इसलिए बच्चों ने उसका नाम चांदनी रखा। चांदनी जब पहली बार सहन में आई तो अली ने उसे प्यार से सीने से लगाया और फातिमा ने उसके गलों में फूलों की माला डाली। जैसे मालूम हो चांदनी उनकी बिछड़ी हुई बहन है जो बहुत दिनों बाद घर आई हो। महीने गुजरते गए। चांदनी अब बच्चों की आदत बन चुकी थी। वो स्कूल से आते तो सीधा चांदनी के पास जाते, कभी उसे घास खिलाते, कभी उसके साथ खेलते। फातिमा उसे रोज़ाना किस्से और कहानी सुनाती और अली अपने रियाज़ात की किताब उसके सामने खोलकर पढ़ाई करना शुरू कर देता। चांदनी भी अब बच्चों को पहचानने लगी थी। उनके कदमों की चाप सुनते ही मैं करती हुई दौड़ी चली आती। एक दिन की बात है, अम्मी ज़ैनब ने हंसते हुए कहा, लगता है कि चांदनी हमारे घर की तीसरी औलाद बन चुकी है। लेकिन दिलों के अंदर एक हल्की सी उदासी भी पलने लगी थी, क्योंकि सब जानते थे कि ईद उल अज़हा के मौके पर चांदनी की कुर्बानी दी जाएगी। बकरा ईद करीब आ रही थी। गांव की गलियों में खुशियाँ बिखेरने लगी थी। खुशबू हर तरफ से आने लगी थी। लोग जानवर खरीद रहे थे। हर तरफ रौनकें लगी हुई थी, मगर अली और फातिमा के चेहरों पर अजीब साकत सुकूत छा गया था। एक रात अली ने अम्मी से कहा, अम्मी, चांदनी भी कुर्बान कर दी जाएगी। अम्मी ने उसके बालों में हाथ फेरते हुए जवाब दिया, बेटा, चांदनी एक अमानत है। हमें उससे मोहब्बत ज़रूर है, लेकिन अल्लाह की मोहब्बत सबसे बड़ी होती है। कुर्बानी सिर्फ जानवरों की नहीं होती, बल्कि अपने जज्बात की और अपने मोहब्बत की भी होती है। फातिमा ने आंखों में आंसू ले लिए,
کیونکہ چاندنی کو درد نہیں ہوگا۔ اس نے بہت ہی پیار اور معصومیت سے پوچھا، کیا وہ ہمیں یاد کرے گی؟ امی کی آنکھیں بھی نم ہو گئی تھی، مگر ان کا دل مطمئن تھا، کیونکہ ان کے بچے سیکھ رہے تھے محبت، قربانی اور اللہ کی رضا۔ عید سے پہلے ایک رات جب سب چاندنی کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، امی نے بچوں سے کہا، آؤ آج ہم چاندنی کو وہ سب کچھ کھلاتے ہیں جو اسے پسند ہے۔ آج کی رات صرف اور صرف چاندنی کی ہے۔ علی نے اسے گاجر کھلائی، فاطمہ نے آلو بخارے کھلائے اور حاجی حنیف صاحب نے اسے گود میں لے کر قرآن پاک کی تلاوت سنائی۔ چاندنی کچھ دیر بعد خاموشی سے سب کچھ دیکھ رہی تھی، جیسے سمجھ رہی ہو کہ وہ کیا کہہ پا رہے ہیں، جیسے وہ تیار ہو قربان ہونے کے لیے۔ عید کی صبح سورج جیسے اداسی کے پردے میں طلوع ہوئی۔ بچے خاموش تھے۔ علی نے چاندنی کو آخری بار گلے لگایا اور اس کے کان میں کہا، چاندنی تم ہماری سب سے اچھی دوست ہو۔ اگر اللہ کی رضا میں تمہاری جان دینا ہے تو ہم تمہیں روکیں گے نہیں، بس وعدہ کرو جنت میں ہمارے لیے انتظار کرنا۔ چاندنی نے جیسے ان کی بات کو مان لی اور انہوں نے ہلکی سی آواز میں کی جیسے کوئی دعا دے رہا ہو۔ قربانی کے وقت جب حاجی حنیف نے اللہ کا نام لے کر چاندنی کو ذبح کیا تو سب کی آنکھیں چھلک پڑیں۔ دلوں میں عجیب سا سکون تھا، کیونکہ یہ قربانی تھی محبت کی، ایمان کی اور اللہ کی رضا کے لیے۔ دن گزرتے گئے، صحن خالی ہو گیا تھا، مگر چاندنی کی یاد ہر جگہ تھی۔ علی اکثر رات کو چھت پر بیٹھ کر آسمان دیکھتا اور کہتا، امی دیکھو وہ سفید بادل، وہی تو ہے نا چاندنی۔ فاطمہ ایک بار سو کر اٹھی تو روتی ہوئی بولی، امی میں نے خواب میں دیکھا کہ چاندنی آئی ہے، وہ کہہ رہی تھی میں بہت خوش ہوں، جنت میں سبز چراگاہیں ہیں اور میں تم سب کا انتظار کر رہی ہوں۔ امی نے انہیں گلے لگایا اور کہا، یہی تو قربانی کا اصل مقصد ہے، اللہ کے بندوں کی خوشی اللہ کے راستے میں دینا۔ یہ کہانی ہمیں یہ سبق سکھاتی ہے، عید الاضحیٰ صرف گوشت کھانے یا جانور خریدنے کا نام نہیں، یہ دن اپنے جذبات کی قربانی، اپنے پسندیدہ چیز کو اللہ کی رضا کے لیے چھوڑنے کا، محبت میں سب کچھ دینا سیکھو، تبھی قربانی کا اصل مفہوم سمجھ میں آ جائے گا۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ کہانی ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ کہانی پسند آئے تو اسے لائک اور سبسکرائب ضرور کریں اور کامنٹ میں ضرور ہمیں بتائیں کہ آپ کو ہماری کہانی پڑھ کر یا سن کر کیسی لگی۔ انشاءاللہ میں بہت جلد آپ کی خدمت میں ایک دوسری کہانی لے کر حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔